उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इस बात में शक की कोई गुंजाइश नहीं कि अल्लाह पाक ने हमें हर नेमत से नवाज रखा है जिस पर तमाम इंसानों का बराबर का हक है। और अगर दौलत की बात करें तो अल्लाह पाक बेहतर जानता है कि किसको किस हाल में रखना है। इसके साथ साथ अल्लाह पाक ने हर इंसान को दूसरों की मदद करने का हुक्म भी दिया है ताकि दुनिया में अच्छाई का बोलबाला हो सके। अल्लाह पाक के खजानों में कोई कमी नहीं है, मगर इसके बावजूद अल्लाह पाक ने इंसान ही को दूसरे इंसान का वसीला बनाया ताकि इनके दरमियान भाईचारा और मोहब्बत परवान चढ़ सके। आज की इस वीडियो में भी हम आपको एक ऐसे शख्स की सच्ची कहानी सुनाएंगे जो हमें सिखाएगी कि हमें आखिर क्यों अपने गिरदो नवा में रहने वाले जरूरतमंद अफराद की मदद करनी चाहिए और इसके क्या फवायद हैं। यहाँ हम आपको बता दें कि इस मदद के ज़मरे में ये बात बिल्कुल भी नहीं आती कि आप इन ज़रूरतमंद अफराद को जानते हैं या नहीं, क्योंकि मदद तो मदद है, किसी की भी की जा सकती है। वो इंसान कोई भी हो सकता है जिसकी आप मदद कर सकते हैं, जैसे कि आपका हमसाया जिससे आप हर रोज मुखातिब होते हो, या फिर सड़क पर बैठा फकीर जिसके पास रहने के लिए मकान और खाने के लिए खाना तक ना हो। हमें अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें देने वालों की सफ में शामिल किया। इसलिए हमें रहमदिली दिखाते हुए जितनी हो सके जरूरतमंद अफराद की मदद करनी चाहिए। इस दिलफरेब कहानी की जानिब बढ़ने से पहले हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज की हमारी इस सच्ची कहानी के किरदार और हीरो का नाम ग्रेस स्मिथ है, जो कि ओरलैंडो फ्लोरिडा के रिहायशी हैं। ग्रेस भी दूसरे आम अफराद की तरह अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। ये एक जिम में ट्रेनर और सेल्स मैनेजर हैं। इसके साथ बहुत ही अच्छे खाविंद और वालिद भी हैं। रोजमर्रा की जिंदगी में ये भी दूसरे ही आम अफराद की तरह हर सुबह काम पर जाने की जल्दी में रहते हैं। इनका घर और ऑफिस ओरलैंडो के बिल्कुल दरमियान में मौजूद है। उस इलाके में हमेशा काफी रश का माहौल रहता है। इसलिए इस बात से तो हम सब भी अच्छी तरह वाकिफ हैं कि जिस जगह अवाम का हजूम होता है वहां मांगने वाले फकीरों की भी कोई कमी नहीं होती। जैसे ही कोई पैसे वाला इंसान उनके करीब से गुजरता है तो ये उनसे अपने लिए पैसे मांगते हैं। ऐसा हमारे साथ भी दिन में कई मरतबा होता है। हमारी ही तरह ग्रेस कई मरतबा इन फकीरों को पैसे दे दिया करते और कभी अगर जल्दी में होते तो यूं ही गुजर जाते। लेकिन इन सब में ग्रेस को एक खातून हर रोज हैरान कर देती थी। ये खातून हर रोज ग्रेस को दफ्तर जाते हुए रास्ते में बैठी मुस्कुरा कर देखती और सुबह बखैर बोलती। ग्रेस को ये खातून दूसरों से बहुत अलग लगती थी, क्योंकि ये कभी भी ग्रेस से पैसे नहीं मांगती थी, बल्कि सिर्फ अच्छे इखलाक के साथ मुस्कुराती और सुबह बखैर बोलती थी। नाज़रीन ग्रामी, ग्रेस के मुताबिक जब ये औरत उन्हें हर सुबह इस तरह खुशनुदी के साथ मिलती तो उन्हें बहुत अच्छा महसूस होता। ये कोई एक या दो दिन तक नहीं बल्कि कई महीनों तक इसी तरह ये औरत ग्रेस को अच्छी मुस्कुराहट देकर दफ्तर की तरफ भेजती, जिससे ग्रेस का पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरता था। ग्रेस के दिल में ख्याल आया कि क्यों ना इस औरत से बात करके देखी जाए कि ये कौन है। बात करने पर ग्रेस को मालूम हुआ कि इस खातून का नाम एमी जो है। ग्रेस ने बताया कि इसने अपनी जिंदगी में जितने भी फकीर देखे हैं उनमें से कोई भी एमी जितना रहमदिल नहीं था। एमी दीगर फुकरा की तरह तल्ख लहजे की खातून नहीं थी, बल्कि इसके लहजे में प्यार और बातों में शाइस्तगी थी। ग्रेस ने आगाज में एमी को कुछ पैसे दिए, जिसे पहले तो एमी ने लेने से मना कर दिया, लेकिन ग्रेस के ज्यादा इसरार करने पर एमी ने पैसे रख लिए। अगले दिन शाम को जब ग्रेस दफ्तर से घर वापस आ रहे थे तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना एमी के साथ मुलाकात की जाए। और जब वो एमी के पास पहुंचे तो वो देखकर हैरान हो गए कि जो पैसे उन्होंने एमी को दिए थे उन पैसों को उसने खाना खाने में नहीं बल्कि 2 किताबें खरीदने में खर्च किया। हालांकि कोई भी फकीर इस तरह नहीं करता। इसी बात ने ग्रेस को हैरत में डाल दिया कि एमी आखिर इन किताबों का क्या करेगी। दिन गुजरते गए और ग्रेस हर रोज एमी से मिलने जाना शुरू हो गए। कभी कभार ये एमी के लिए खाना भी ले जाया करते, मगर फिर भी ग्रेस के दिल को सुकून नहीं आ रहा था, क्योंकि ये एमी के लिए कुछ बड़ा करने के ख्वाहिशमंद थे। कुछ दिन गुजरने के बाद ग्रेस एमी के पास गए ताकि वो एमी के साथ मिलकर दोपहर का खाना खा सके। ये दोनों एक होटल के टेबल पर जाकर बैठ गए। ग्रेस ने एमी को मेन्यू कार्ड दिया और कहा कि तुम इसमें से जो चाहो खाने के लिए मंगवा सकती हो, मगर एमी के जवाब से ग्रेस पूरी तरह हैरान हो गए। एमी ने बताया कि उसे पढ़ना लिखना नहीं आता। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पहले तो ग्रेस को महसूस हुआ
کہ ایمی یہ سب صرف اس لیے کہہ رہی ہے تاکہ گریس کے زیادہ پیسے ضائع نہ ہوں، کیونکہ انہوں نے خود ایمی کے پاس کتابیں رکھی دیکھی تھی۔ مگر ایمی کی مکمل بات سن کر گریس کو یقین ہوا کہ ایمی حقیقتاً پڑھنا لکھنا نہیں جانتی، اور وہ کتابیں بھی اس نے اس لیے خریدی تھی تاکہ وہ کچھ پڑھنا لکھنا سیکھ سکے۔ ایمی نے بتایا کہ وہ بچپن سے ہی یتیم ہے، اس لیے وہ بچپن سے لے کر اب تک بیشتر شیلٹر ہومز میں رہ چکی ہے، جس کی وجہ سے وہ کبھی بھی سکول جا کر پڑھ نہیں سکی۔ جب یہ جوان ہوئی تو اس نے وہاں سے نکل کر کوئی چھوٹی موٹی نوکری کی تلاش کرنے کی کوشش کی، مگر پڑھا لکھا نہ ہونے کی وجہ سے اسے کسی نے بھی کام پر نہیں رکھا۔ ہر طرف سے جواب سن کر آخرکار اسے زندگی گزارنے کے لیے اس بڑے شہر کا ایک کونا ہی دکھائی دیا جہاں وہ اپنی باقی زندگی گزار سکے۔ ایمی کی کہانی سن کر گریس کو کافی برا لگا اور انہوں نے ارادہ کر لیا کہ وہ اس عورت کی مدد ضرور کریں گے، کیونکہ انہیں اس بات سے کوئی بھی حیرانی نہیں تھی کہ ایمی پڑھی لکھی نہیں ہے، بلکہ اس بات سے حیرت زدہ تھے کہ ان پڑھ افراد تو بہت ہوتے ہیں، مگر کوئی بھی ایمی کی طرح پڑھ لکھ کر اپنی زندگی سنوارنے کا نہیں سوچتا، بلکہ جیسی زندگی چل رہی ہے اسی طرح اسے چلنے دیتے ہیں۔ انہیں اپنے حالات تبدیل کرنے سے کوئی غرض نہیں ہوتی۔ ان کے ہاتھ پاؤں سلامت ہونے کے باوجود بھی وہ محنت کر کے کمانا نہیں چاہتے، بلکہ بیٹھے بٹھائے کھانے کے عادی ہو چکے ہوتے ہیں۔ لیکن وہیں دوسری طرف ایمی بچپن سے لے کر اب تک اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جدوجہد کر رہی تھی۔ اس کے چھوٹے چھوٹے خواب تھے جنہیں یہ پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتی تھی۔ ناظرین گرامی، ایمی کے بارے میں یہ سب جاننے کے بعد گریس نے ارادہ کیا کہ ایک استاد کی طرح ایمی کو تعلیم دے کر پڑھنے لکھنے کے قابل بنائیں گے تاکہ ایمی اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکے۔ اپنے خوابوں کو مکمل ہوتا دیکھ کر ایمی نے بھی دن رات بہت زیادہ محنت کی اور ایک قابل طالب علم کی طرح پوری محنت کے ساتھ دل لگا کر پڑھنے لگی۔ انہوں نے پڑھائی کے لیے سوموار کا دن مقرر کر لیا۔ اس دن ایمی اور گریس ایک ہوٹل میں جا کر کھانا کھانے کے ساتھ ساتھ پڑھائی کرنے لگے۔ دوران پڑھائی گریس ایمی کو ہوم ورک یعنی ان کی غیر موجودگی میں ہفتے کے باقی دنوں کے لیے بھی کام دیتے۔ ایمی نے خوب محنت کی اور جلد ہی سیکھ گئی کہ کسی بھی لفظ کو کس طرح پڑھا جاتا ہے۔ ایمی نے اپنی محنت جاری رکھی، جس میں گریس نے ان کا مکمل ساتھ دیا۔ یہ جب بھی ایمی سے ملتے اسے لائبریری سے کچھ نئی کتابیں پڑھنے کے لیے لا کر دیتے تاکہ ایمی کے علم میں مزید اضافہ ہو سکے۔ یہ دونوں ہوٹل میں بیٹھ کر اپنی زندگی کے واقعات بھی ایک دوسرے کو سناتے۔ کچھ ہفتے گزرنے کے بعد گریس اپنے ساتھ اپنی بیوی بچوں کو بھی اسی ہوٹل میں لے جانے لگے تاکہ وہ بھی ایمی سے مل سکے اور ان کے بچے ایمی کے ساتھ مل کر پڑھ سکے۔ اس طرح بچوں کی بھی اچھی تربیت ہو رہی تھی کہ کسی انسان کی مدد کیسے کرتے ہیں۔ گریس کے بچوں کے دل میں بھی اپنے والد کی طرح رحم پیدا ہونے لگا۔ پیارے دوستو، آغاز میں تو ہوٹل کی انتظامیہ کو ایمی جیسی سڑک پر رہنے والی خاتون کا اپنے مہنگے ریسٹورنٹ میں آنا بالکل اچھا نہیں لگتا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایمی اور گریس کو کھانے میں اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ دینا شروع کر دیا، یہاں تک کہ کبھی کبھار تو ہوٹل والے گریس سے کھانے کے پیسے بھی نہیں لیتے تھے۔ گریس کی محنت رنگ لائی اور ایمی اپنی غربت کی زندگی کو بھلا کر آگے نکل گئی، جس غربت میں اس نے اپنی زندگی کے کئی سال گزار دیے تھے۔ پڑھائی مکمل ہونے کے بعد گریس نے اسے ایک ہوٹل میں کمرہ بھی دلوا دیا اور ساتھ ہی پورے 1 مہینے تک اس کا سارا خرچہ بھی اٹھایا۔ ایمی کے دل میں گریس کے لیے کافی عزت بن چکی تھی، کیونکہ انہوں نے اسے سڑک سے اٹھا کر پڑھایا لکھایا اور اب رہنے کے لیے گھر بھی لے کر دیا۔ اس لیے خوشی کے مارے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ گریس سے پہلے بچپن سے لے کر اب تک کسی نے بھی اس کے لیے اتنا کچھ نہیں کیا تھا۔ بات یہیں ختم نہیں ہوئی، ایمی کو نوکری ملنے میں 6 کا عرصہ لگ گیا۔ اس دوران اس کے تمام تر اخراجات گریس نے ہی اٹھائے۔ اس کے علاوہ گریس نے نہ صرف خود اس کی مدد کی بلکہ ایمی کے لیے دوسروں سے کئی $1000 کا چندہ بھی جمع کیا، جس سے اس نے اپنے لیے گھر خرید لیا۔ اس بات کو آج 4 سال گزر چکے ہیں۔ اب حالات پہلے سے زیادہ بدل چکے ہیں اور ایمی کو نوکری بھی مل چکی ہے۔ وہ اچھا کما رہی ہے اور اپنے خود کے ذاتی گھر میں رہ رہی ہے۔ گریس اور اس کا پورا خاندان آج بھی ہر ہفتے ایمی سے ملتا ہے اور ساتھ میں کئی تقریبات پر بھی جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ سارا قصہ گریس نے اپنی فیس بک پروفائل میں لکھا، جس کی تصدیق گریس کے جاننے والوں نے بھی کی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم جتنی زیادہ ایک دوسرے کی مدد کریں گے، یہ دنیا اتنی ہی زیادہ خوبصورت اور پرسکون جگہ بن سکے گی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجئے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجئے تاکہ وہ بھی ان معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔